अस्सलाम वालेकुम या अली मदर, आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस बेल के निशान को ज़रूर दबाएं ताकि आपको मज़ीद वीडियोस की अपडेट्स मिलती रहें। नारे तकबीर, बाबा दे बुलंद, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, कुल ईमान, नारे हैदरी, बाबा दे बुलंद सलवात। खलाक आलम तो को बात शाद रखे, दुआ सारे वास्ते मंगी है, आमीन। थोड़े बना के मालिक तो को बात शाद रखे, वेड़े हो जहीं ता कयामत आबाद शाद रहवे, जिता हुसैन का जिक्र थे। मालिक सारे को आमीन अखण दी तौफीक अता फरमा, जिहड़े टुर के आए हैं मालिक हर कदम नेकी शुमार फरमा, जिन्हें मेरे दिमे दुआई लई हैं मालिक शरफे कबूलियत अता फरमा। कोई दुआई मंगाई हैं खाना हाले तक आमीन नहीं आखी, मालिक तुसा सारे को आमीन अखण दी तौफीक अता फरमा। जिन्हें इस कार्य खैर की सर रहे दरियां विछियां तंबू लाए, स्पीकर आला समेत, नाजम मेंबर समेत, वीडियो आला समेत, लंगर तकसीम कराने समेत, मालिक हर कह दियां ड्यूटियां कबूल फरमा। ऐसा बाप ते ताहिर रिज़्क़ देवे जड़ा नेक कम दे पासे लगदा रहे। मालिक कायनात तो सारे को हक सुनन, हक समझन, हक आखन दी तौफीक अता। मालिक कायनात तेरे नेक दिल दी मुदा पूरे फरमा। दर्जात बुलंद होवे मेरे वाले दे मोहतरम बाबा सैयद नियाज़ हुसैन शाह बेहलाले दे। पढ़दे होंदे नु मोमन दुआ मंगी करो हर इबादत दे बाद के खुदा बंदे आलम हर मोमिन दा खात्मा नेक करे। और जेडे ना दे सहारे के सारी कौम जिंदा है, बवक्त आखिर हर मोमिन दी जबान ते नामे अली जा रहे। पढ़दे होंदे नु दुआ मंगी करो हर इबादत दे बाद के खुदा बंदे आलम इस नाजिक दौर दे विच हर शरीफ दी इज्जत महफूज रखे। जड़िया कसिक दियन के बहरवे आका दी ज़ियारत करूं, उस बहरवे आका दी अमद ओ सलामती वास्ते सलवात पढ़ो। कोई तोलानी मजलिस नहीं पढ़नी, मकसद हाजरी है। काफी देर दा आया बैठे गल रही जुबानी दी हैसियत से। मैं तो पहले कई दर्जे चंगे पढ़ने वाले पढ़ गए, बाद वाले कई दर्जे चंगे पढ़ने वाले मौजूद। उन्होंने और तुम्हारे दरमियान ज्यादा देर हायल नहीं थी। कोशिश यह है जो ऐसे अल्फाज बंदा आखे, ऐसे लफ्ज अदा करे, ऐसी मजलिस बंदा पढ़े जो पढ़ने वाला कोई सवाब थी वे, सुनने वाला कोई सवाब थी, और जिन्हें की खातर पढ़ी था पे उन्हें तक ही सवाब पहुंचे। मेरे लिखा जवान मेरे रेखो, क्योंकि 5 साल मदरसे में ही पढ़ा, 5 साल दरसो तदरीस का सिलसिला। कुरान दी आयत को बंदा आखे जो मैं कुरान रट्टी बदा तो यजीद ही हाफिज कुरान है। कोशिश की थी ऐसे लफ्ज आखे जो लू तो फरके अले जे बंदे नु ना फर्क न रावे। शिया सुन्नी को मालिक आपस में इत्तेफाक व इत्तेहाद ने फरमाया। मालिक कायनात तुसा सारे को सही माने आजादार बना रहा है। और खला के आलम तो को सब को सीरत मोहम्मद व आले मोहम्मद व सहाबे मोहम्मद ते चलन दी तौफीक अता। एक सलवात पढ़ो, मैं ड्यूटी है शबीर शुरू कर दूं। दरिया निजात है सारे मिलके सलवात पढ़ो। चलिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या अली तू ही है मेरा इमाम।
الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والجنۃ للمؤمنین ਮਸਤ ਸ਼ਰਾਬ ਤੇ ਨਸ਼ਿਆਂ ਵਿੱਚ ਉਹ ਮੇਰੀ ਵਸਦੀ ਜਾ ਖੁੱਲ ਪਈ ਆਈ
गरीबा दे मैं वतन ते वन के ओ क्या करना है ओ मेरी केड़ी जेल बचाई ली गरीब दी ढा निकली आ दे मेरे जिगर को سمندر دبن ٹوٹے
ये सजाद औखी गल तने मिकती ताडी रात क्यों वद पई है सजाद दे मैं जो इमाम आ मैं को गुजरा वेला याद है आवन वाला वक्त मेरे सामने मैं को वेला याद है ते अखी वस पई है केड़ा वेला सजाद दे मदीने दा शहर ही 28 रजब दी है मेरा बाबा वणन लगा है दरबार मेरे बाबे इयो लफ्ज खाई मैं दरबार में ना तई भी इयो लफ्ज खाई मैं कल्ला ना वणन दे सा रोंदा ही गलो खाना मैं को मंदर याद है कह पूरे जो चाचा आवाज आया कहीं जो अकबर कहीं जो कासिम आज ही गलो रोंदा खाना मैं को दसा हुन जो मैं को रुके दी दस कौन बच गए जेड़ा मेरे नाल कुर्सी आज भावे जो कोई नहीं बच्चा मैं अली दी थी तेरे पियो दी लाश ते खड़ के आखम अपने नस्ल में कई वेने तेरी नस्ल दी राखे ते को कुछ दे गया मैं भिरा को केड़ा जवाब दे सा सैयद ने मेरी शहादत हथ नहीं हाले तो मैं तेरे बुरक के कोई 40 साल रत रहे जे वैण दी इंतजार ही बैठे हो बस गल मुकावा एक वैण करा तोरी इंतजार मुकावा तोरे घर आबाद रहवे तुसा वस्ते दर वस्ते घर वने देखो तुसा दे घर तो को नसीब थी वन जुड़े पे बस हो अली दी अधियां दी अपनी किस्मत जुमला समझ आए ओके इजाजत मांगी है सैना जी जे तक तू नवल से ना मैं दरवाजे ते खड़ी रास जिक्र दी कसम है कमीने दी कचारे कमीना क्यों सदई जुमला है छोटा जी है क्योंकि सारे बुजुर्ग बहुत बड़ी जाकरी करके बड़े अदब के हया दे लफ्ज हक है असा उन्हें जाकर छोड़ के भाई जाकर क्यों शुरू करो जो अपने मसायब अपने केस्टा अपने साडे लोग साजिया केस्टा पढ़े ना सब इन्हों दिन हो नहीं सकता ये सारे बुजुर्गों की मेहनत है बुजुर्ग मेहनत जेड़े वेले आखा जना क्यों सटाई एक कमी ने सर झुका के गल की थी घा मारी ये बेगैरत दे सजा मैं भूल गया जिन्हों नाल है कि जिन्हों को समझ नहीं के आकाश मैं भूल गया सैयद ठंडा साहब आ क्या दे तू भूल गई है मैं रुल गया बिस्मिल्लाह कमीना दे सजा दे तख्त ए ताज ए रियत ए राज ए सब कुछ हिंज बदले च मेरा छोटा जिया काम कर केड़ा काम ए कमीना दे छोटा जिया काम यो जे मेरे को पियो दा कत्ल माफ है जिक्र दी कसम ए इमाम आदे ओ बेगैरत तैं मेरे पियो दा खून दा एवजा यो कुछ लाए लफ्ज मेरे बाबे साबिर हुसैन शाह ने मैं उन्होंने ना सवाब समझ के चाहना औलाद चाहे ना चाहे सवाब समझ के ना चाहना ना फरमाते हैं कि इमाम फरमाए उम्मती और तुम्हारी खातिर के लफ्ज इमाम फरमाए वो बेगैरत है तेरा तख्त ताज तेरा रैयत राज तेरे राय पसरे दिया जागीर इकट्ठिया करो इमाम फरमाए ता ही मेरे जौन दे खून का कतरा ही नहीं बनता दूजी गल इस खून का कला वारिस मैं ना पहला वारिस जी रबूबियत बचाई दूजा वारिस जी नबूवत बचाई तीजा वारिस जी इमामत बचाई तू रो रो तेरा अपना मुकद्दर सही अदा चौथी वारिस ओ ए जड़ी नाने दे रोज रात को है ते कई कई मील पैदल सफर कराए कई कई घंटे दी पेशियां दी वजह नहीं ये दे सजाद मैं तो मौजूद नहीं वन पुपी को आ कबीरा दा खून माफ करे सैयद दे वन हदा जरा को जवाब देसी मैं आ दस जिक्र दी कसम एक लब समझो दे बाद एक मैं मुकाबला तन मैं सारी जिंदगी कदा नहीं पड़ा कोशिश ये की है जो ऐसे लफ्ज अदा करूं जो बुजुर्ग तक भी सवाब पहुंचे लफ्ज समझाए बुजुर्ग पढ़ते होंगे हैं ये कमीने को इजाजत खेन के जिले पुप्पी को लाया ना हकल मार के पहला कदम इमाम ने रखा हकल मार पुप्पी अम्मा मुबारक मेरी सैन हक खड़ी आ हक वदा क्या दिया मेरे देख मेरे तो मुबारक का जोड़ है मैं कुछ मुबारक नहीं मैं मेरा कोई अकबर वाला है मेरा कोई कासिम वाला है नहीं पुप्पी अम्मा ना अकबर वाला ही ना कासिम मुबारक की गल नहीं देना पिया कमीना मन के जो हुसैन हक से हा जिक्र देखो समय जरा कहना मन के हुसैन हक ने आ मेरी सैन तो ठंडा सा निकले मेरी सैन ने वो को आने के आ उसे वेले मन ने इसके ना बेटा री है कुछ नहीं ये कोई मन ने नहीं पी पिया मैं वो कमीना पिया दे तेरी कैद री हा है रिहाई ना कोई सुने भावे ला दे तो कैदी होवे जुर्म अल्लाह होवे बेजुर्म होवे मर्द होवे मस्तूर होवे लाजे ना कैदी भी होवे रिहाई ना जी वे खुश थी देना की हो जे जिंदगी पता नहीं अली दी रही सावर दे बदल बन गए सजाद दे मैं तेरी हाई दा नाच तेरी अखी वस पई है अजे सजाद इंसाफ नाल दसा कैद त छुट दी है जींदियां दी मैं त डहवी दी मर गई हां हाय ये वीर गरीब दी उल्फत है जेड़ी हुन तक जींदी रही आ सवा लाख बदमाश दे मजमे विच इक चादर मंगदी रही आ एक भूल गई है मौत फिरावां दी जड़ा पेश कचहरी थई मैं बिस्मिल्लाह एक गल उन्हें बाद एक वैन बदल फिर मेरी सैना दे को आग सजाद को हर के मैं जीत गई जितना
ਨਾਲੇ ਆਪਣੇ ਮੁਤਾਲਬਾਤ ਮਨਵੇਂਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਜ਼ਾਕਰ ਪੜ੍ਹਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆਲਮ ਪੜ੍ਹਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ ਕਦਾਂ ਕੀਤੇ ਨੇ ਸਵਾਲ ਪੁੱਪੀ ਆ ਕੇ ਮੁਤਾਲਬੇ ਲਿਖ ਕਦਾਂ ਕੀਤੇ ਨੇ ਸਵਾਲ ਉਹ ਲਿਖੀਆਂ ਕਿਵੇਂ ਉਸ ਨੇ ਲਿਖਵਾਈਆਂ ਕਿਵੇਂ ਉਸ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਕੀ ਦਿਨ ਮਨ ਜ਼ਾਕਰ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਆ ਜੀ ਉਹ ਲਿਖਿਆ ਮੇਰੇ ਪਾਸੇ ਕਾਗਜ਼ ਦੀ ਜਾਤ ਹੈ ਫੱਟੀ ਹੋਈ ਅਬਾ ਕਲਮ ਦੀ ਜਾਤ ਹੈ ਅੰਗੁਸ਼ਤ ਤੇ ਸ਼ਹਾਦਤ रंगरेज औरत खाली मकान वो औरत मंगवावे जिन्हें पहली दफा में शाम चाहिए है छत पे चढ़ के मेरे को पत्थर मारे हैं बशीर सुने शाम तक मैं सिख दी मेरे को पहली पेश मेरी शाम यो बशीर मशक नाल छिड़काव कर ऐलान सुना जो अली दिया दिया आ गए पहले सर चाया से निगाह दी जी ना मेरो सर झुका के हौले हौले आदा खड़ा को करबला बिना दिल ले मर गई हो मैं शाम ना आई हो मैं बस ये बदमाशा की नगरी है तू वही पर्दा डाल तू मुतालबे जे आजकल दे जाकर नहीं पढ़ते इन्हें जो ना को आंदे नहीं पढ़ते नहीं लव समझे कयामत तक हुकूमत जेंदी आसी मेरी सहन से मुतालबे मरी सहन केड़े केड़े मुतालबे मेरी सहन आदी है मेरा लव नहीं मैं कदा कश्मीर खानदान नाल ताल्लुक नहीं रखा जो बाय दिन हुए को अपना करके बना के पढ़ा ये मेरे लव नहीं जवार हुसैन जवार अल्लाह दी वाया हुंदा ना है रहीम यार खान दा मुंह में ने हुंदा लव दिन वक सैयद आदे लाद नहीं पढ़े कर केड़ा लव मेरी सहन आ के उको आज तो बाद औरत जितनी मुजरिम होवे उको आ को हाथ खड़िया ना पवे बुजुर्गों की मेरी कैद की हाजत थी गई है मेरे तो शाम नाल मिजाज होना लगे बेअदब जाती साडे बुजुर्गों कदा नहीं की फिर मैंने ना कुछ आ शाम का माहौल तो कुछ आ अली दी थी मेरे सहने लफ्ज नहीं आखा बल्कि आखा जो को आख मेरे ये मुतालबे मने सी ता मैं शाम जो वैसा नहीं था उस वेले वैसा जले हर दीवार तलिक सा भेण भेण होती है फेरा फेरा मेरे नाने को खाब धमकी दी थी ज़ियारत नहीं कर रही धमकी दी थी जो मेरी आल को रिहा कर रहे थे मैं तेरी हुकूमत बर्बाद कर दे तो सुन के चुप कर गई मेरी सहन अपने मसरूफ हथा नाल झोली चाह के मदीने दो मुंह चकी थे ते हौले हौले आदि खड़ी है भला होवे नाना थोड़े साल तो बाद मैं पेका को याद आ मैं बस भला होवे नाना साल तो बाद मैं पेका को याद आ गया डिप्टी वगैरह मैं कदा अपने तन ते कंजूसत नहीं की जेड़ा मुहर्रम घंट
اپنے سمے دی نصر کرے جلسے لمبے پڑھ سکے کوشش یہ ہے جو ذکر کو ذکر معاش نہیں ذکر نجات سمجھ کے کیتا اور کوشش یہ کیتی ہے جو آخری ساوی جوانی بھی صرف کیتی ہے تا ذکر حسین واسطے مالک سارے بزرگوں نے درجات بلند کر کئی بندے آدمی جو ساری ذاکری پہ پڑھی دی ہے جڑے آپ انہوں نے ٹیسٹ اپنے انہوں نے ذاکری کون پڑھے سارے بزرگوں نے ذاکری جڑا کچھ پڑھی دی پہ مالک انہوں نے درجات بلند کر خیرت آلے ہو مطالبے لکھ کے کمینے کے سامنے آکھڑے کمینا میری پھوپھی پہ آدھی ہے مطالبے من کیڑا مطالبہ لٹ کر بلا دی کمینے سر جھکائے جڑا سر جھکایا نا سیدہ نے سر نہ جھکا وچ میری بھین دا ڈاہ جی کہ سجاد لٹن والا کوئی ہک ہی سیدہ نے بھاویں جتنے ہی ہیں میں کو دسا کہے دا ہتھ خالی ہے کہ دے کوئی کتھوں دا ہے کوئی کتھوں دا سیدہ نے بھائی امام میں جا بس یہ لفظ سمجھ غیرت والے ہو اہل سنت دا مورخ سائم چشتی اپنی کتاب واقعہ کربلا دے وچ لکھ دے کہ جڑا لٹ لٹی ہے لٹن والے ہیں کم از کم 90,000 اہل سنت والے دی روایت پڑھی جڑا لٹ لٹی ہے لٹن والے کتنے کم از کم 90,000 وین میں کرنے مکان تے دے ونی جڑا لٹ لٹی ہے لٹن والا 90,000 جڑا ملی ہے بچا والا لائی چھوٹی گنڈی ہاتھ نال یاد آئے کئی ویلے اصغر دا پانی منگنا یاد آتا ہے کئی ویلے اکبر دی پرچ آ کے میرے امام گد رکھی ہے سیدہ دے دے دبالے او چا گھنو اکبر دی ماں اکبر دے سہرے چاہے قاسم دی ماں قاسم دا گانا چاہے حسین دی بیر میرا دا زخمی چولا چاہے علی دا والے بیٹی آدھی بیٹی نہیں بھول دا تدا ستر قدم تے پانی مگڑا جنہی بیر دی خاطر بیٹھے قائرہ تالے امام نے جلدی دینار ہر کل کو حصہ دیتا ہے ایک دیو جی امیور بچہ امام اپنی آباد تلے لکائے میری سینہ دیے سجاد آدھل امام ہے جد مالے کو واپس دے سیادہ دے میری مجبوری ہے کیڑی مجبوری ہے سیادہ دے اینا وارز جو نہیں لہدا آدھے کائے کو دے سے یا کوئی نا سیادہ دے بی بی اکان کرو ساری امس تھوڑا کان کی دیے حکل مار کے آدھے امم بھاگا معصوم آدھے سجاد مہاری کول پوچھ دے کوئی اور حالی ہے جڑا میری دھی دی قبر دے وے میں بسم اللہ کرائے یعنی اس گھر دی ماں دا وے نہیں ذکر دی قسم محمل نہیں مڑے قبرستان غریباں تو ٹر پائے نا اجا محمل بیٹھے نا کڑے محمل تو علی اس گھر دی ماں ای وے لتھی ای وے قران رحال چھڑ دے کوئی گھر نہیں جنہ چ موت چکر نہ لایا ہوئے گھر جنادے چوی دری کتنے پرچا بن گیا ہے لوگوں کو پرچا ہونی چلی گئی مردوں کا دستور ہے جنا حکمہ کو پرچا ہوئے دعا دے ہاتھ بلند کرے لیکن مزدوراں دی کڑی عادت اک واری حویلی دے در تے کھڑ کے رہ دی ہے دیکھ مار ونجل والے دی ماں کتا بیٹھی ہو کو گل چ بہی پاؤ تے مکان رہے ہو اگر سمجھ چالی لا وی تیرا اپنا مقدر سال تو بعد اج بی بی دے ہاتھ کھل گیا ہے تو اے ہاتھ ودا کے اج نا اسلر دی ماں دھی دی مکان میں بسم اللہ کر میں راضی ہاں میں بسم اللہ کر بس آخر لا غیر تعالی ادی کیویں ہاں میں بسم اللہ کر سال تو بعد اج بی بی دے ہاتھ کھل گیا ہے آج رات ہی دی مکان چل آج کی وے ہوا قبر تے چھائے ٹر دیواری وعدہ کیتا ہے مجھے تے جیسا نہ چھا تے باسا نہ تھدا پانی پیسا اس دنیا دے مقتدر کر نہ سکدا چھا ہٹ گئی ساری بیبیاں دے ہاتھ اوے دے رہ گئے میری سہنی میں آئی جی وے ٹھیک دو پاڑیاں قبر دے نال کل نہیں سکی بہ رہی
ظاہر سکی پاس نال سم گئی تاوی دے قبر کوئی وہ دن اللہ جیوے درو بال کما لکھ دیے عقل مار کے دیا معصوم جاگ ما وطن دے ولی لے وی اے بسم اللہ کرا میں بسم اللہ ہر کوئی اپنی عزت دا ویر کیا کریندا ہے اچانک رات رو والا امام کول آئے پھیر دی قبر تے آئے روندے کھڑے آدا کھڑے تیرے تر مش میں تو کی لے آیا او میرے در دے آدی بھائی والے اے بسم اللہ کر بسم اللہ کر بس آخر اللہ میں بسم اللہ کر ہر دکھ سکھ وچ بھائی وال رہیے تیرا آپ دے شکر حکم دے ولا پڑھدا پیا آدے جڑے بچ گئے سوال کا جواب پتھر ہی دے لکڑی دے لوہی دے اے تو بھیڑ ہی بھیڑ دی قبر ہلیے اواز ہے سجاد کیوں دور رکھ دے سر جکا کیتی رہے آج آ دی رہی ہے اے جڑے باہر سنتے رہے اسن روندے ہو ہی رہے اسن لیکن اے لفظ دیکھن نال تعلق رکھدے دیکھے میرے پاس ہر کوئی روندا پیا ہائی لفظ اچھا دا ہر کوئی روندا پیا ہائی اچانک معصوما دی قبر ہلی قبر وچ آواز آئی ہے ہائے غریبی جنہاں نال ہے کیتی ہے اج سجاد دے رسا قبر وچ آرام کوئی نہیں اج سجاد منت لا میری چاچی کرو سر معصوما دے پیرال پاس رکھی بیٹھی ہے آدی با